Hi everyone, Assalamu alaikum. Here is Abid Usman. You are watching my YouTube channel Learn English with Abi. आज 19 अप्रैल 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल पढ़ने जा रहे हैं। इस डॉन एडिटोरियल का टाइटल है एक्स पोस्ट फैक्ट। एक्स पोस्ट सोशल मीडिया ऐप है, फैक्टो मीन्स एक्चुअल यानी असल। एज हैज़ बिकम इट्स मोडस अप्रेंडी। मोडस अप्रेंडी लैटिन टर्म है, इसका मतलब होता है काम करने का मखसूस तरीका। जैसा कि काम करने का अंदाज या उसका मखसूस तरीका जो है ना, उसकी आदत बन गया है। किसकी? स्टेट की। द स्टेट इज यूजिंग स्मोक एंड मिरर्स टू ट्राई टू जस्टिफाई इट्स डिसीजन टू बैन एक्स। स्मोक एंड मिरर्स का मतलब यानी स्मोक एंड मिरर्स ये एक एडियोमेटिक एक्सप्रेशन है और इसका मतलब होता है कि आप सच छुपाने के लिए जो मालूमात लेकर आते हैं उसे बोलते हैं। तो रियासत जो है ना, गलत मालूमात इस्तेमाल कर रही है अपने फैसला यानी एक्स को बैन करने का। सोशल मीडिया ऐप जो एक्स है उसको बैन करने का, उस पर पाबंदी लगाने का तसल्ली बख्श करार देने की कोशिश के लिए। फॉर्मरली साबका ट्विटर यानी ये एक्स जो है वो कहता है इसको साबका तौर पर ट्विटर कहा जाता था। एक्स ट्विटर का नया ब्रांड नेम है। इसकी वजह यह है कि 2022 में एलन मस्क ने ट्विटर ब्रांड 44 बिलियन डॉलर्स में खरीदा था। 23 जुलाई 2023 में इसे अपडेट कर दिया गया और ट्विटर का जो लोगो था, नीली चिड़िया या नीला परिंदा, वो हटा दिया गया और उसकी जगह स्टाइलिश एक्स इंग्लिश अल्फ़ाबेट का लोगो लगा दिया गया। और अब ट्विटर की वेबसाइट और हर जगह से ट्विटर का नाम हटा के एक्स रख दिया गया। आफ्टर वीक्स ऑफ डिनाइल एंड प्लेन मिसरिप्रेजेंटेशन, हफ्तों के इनकार और गलत बयानी के बाद, इंक्लूडिंग इन स्टेटमेंट्स मेड टू द कोर्ट्स, जिसमें अदालतों में दिए गए बयान भी शामिल हैं, द गवर्नमेंट रिसेंटली ऑन ब्लॉकिंग द पॉपुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फॉर पाकिस्तानी यूजर्स। हुकूमत ने हाल ही में ये बात अपने ऊपर ले ली या मान ली कि उसने पाकिस्तान सार्फिन के लिए मशहूर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ब्लॉक किया था। इन द इंटरेस्ट ऑफ अपहोल्डिंग नेशनल सिक्योरिटी, कौमी तहफ़्फ़ुज़ की बालादस्ती के लिए या बालादस्ती के मफाद में, इंटरेस्ट का मतलब होता है मफाद, मेंटेनिंग पब्लिक आर्डर, आवाम को पूरा मन रखने के लिए, एंड प्रिजर्विंग द इंटीग्रिटी ऑफ आवर नेशन, हमारी कौम की सालमियत, इंटीग्रिटी सालमियत को महफूज करने के लिए, फ्राम रिप्रेजेंटेशन मेड ऑन बिहाफ ऑफ द इंटीरियर मिनिस्टर बिफोर द इस्लामाबाद हाई कोर्ट। ये सारी बातें वहाँ से आई हैं जो वज़ीर दाखिला की बिहाफ पर या उसकी जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बयान दिए गए। It appears that the threat to Pakistani's national security from X was flagged by intelligence agencies in a confidential report. ऐसा लगता है कि जो पाकिस्तानी कौमी तहफ़्फ़ुज़ को ख़तरा था एक्स से, was flagged, इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ से इस मालूमात को तरफ मुतवज्जह कराया गया। इन अ कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट, एक राजदाना रिपोर्ट में, द इंटीरियर मिनिस्टर देयर आफ्टर कट ऑफ पाकिस्तान सक्सेस टू एक्सेस, वज़ीर दाखिला ने उसके बाद पाकिस्तान की जो रसाई थी एक्स से वो मुनक़िता कर दी। कट ऑफ मतलब काट दी। विदाउट इवन बादरिंग टू फुलफिल ऑल प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स, हत्ता कि तरीक़ाकार की जो ज़रूरियात मुकम्मल करने की थी उसकी भी ज़हमत ना की। One of the justifications now being given by the government for this punitive action is that X refuses to localize its operation here. अब जो तौजीहात दी जा रही हैं हुकूमत की तरफ से इस ताज़ीरी कार्रवाई के लिए, पुनेटिव एक्शन का मतलब होता है ताज़ीरी कार्रवाई यानी सज़ाई कार्रवाई, वो ये है कि एक्स ने इनकार कर दिया था लोकलाइज इट्स ऑपरेशन, अपने ऑपरेशंस को मकामी सतह पर चलाने के लिए यहाँ पे, एंड डज नॉट ओबे पाकिस्तानी लॉज, और उसने पाकिस्तानी कवानीन का पाबंद रहने से इनकार कर दिया। While the state is otherwise entitled and indeed expected to take any measures necessary to protect the country's interest,
ادروائز دوسری صورت میں بحق جانب تھی حکومت کہ وہ کوئی دوسرے اقدامات کرتی ملک کے مفادات کے تحفظ کی خاطر. It can't do so without providing lawful justifications. وہ قانونی توجیحات دیے بغیر ایسا نہیں کر سکتی. In the current political climate، موجودہ سیاسی صورتحال میں، where there is a widespread public dissatisfaction، جہاں کہیں وسیع پیمانے پر عوامی عدم اطمینان ہوگا with the state's policies، ریاست کی پالیسیز کے ساتھ، it is also rather difficult to take any claim، تو یہ دعویٰ کرنا بہت مشکل ہوگا regarding some unrespectful threat، کہ نام غیر مخصوص خطرہ کے حوالے سے from social media at face value، ظاہری صورت میں سوشل میڈیا سے. If there really was some clear and present danger to the country، اگر واقعی ملک کو کوئی واضح اور خطرہ موجود تھا from پاکستانی people's ability to access and post on X، کہ ایکس کے اوپر پاکستانی لوگوں کی رسائی سے اور پوسٹ کرنے سے which necessitated an immediate ban، تو پھر کیا فوری طور پہ اسے بین کر دینا لازم تھا. Thus ought to have been spelled out for both the courts and general public when the X was first challenged in the courts. تو پھر اسی وقت وضاحت دے دینی چاہیے تھی. اسپیل آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے وضاحت دینا. اسپیلٹ جو ہے یہ اس کا پاسٹ ٹینس ہے یا پاسٹ پارٹیسپل ہے. اسپیلٹ آؤٹ وضاحت دے دیتے فار دا بوتھ، دونوں کو، کورٹس عدالتوں کو بھی اور جنرل پبلک عوام کو بھی، جب ایکس بین کو پہلی دفعہ کورٹس میں عدالتوں میں چیلنج کیا گیا تھا. انسٹیڈ، اس کی بجائے، ایز ون ریکالز، اگر کسی کو یاد ہو، دا گورنمنٹس ریپریزنٹیٹیوز کیپٹ ڈینائنگ دیٹ اے بین واز ایون ان پلیس، کہ حکومت کے نمائندے انکار کرتے رہے اور کہ یہ بین جو ہے نا اپنی جگہ پر ٹھیک تھا. When questioned، جب سوال کیا جاتا، some of the caretaker ministers، کچھ جو نگران وزراء میں سے، had smugly، شادیانے بجاتے ہوئے، shrugged it off، اپنے کندھے اچکاتے، telling those people، ان لوگوں کو بتاتے ہوئے، who were affected، جو متاثر تھے، live with it، اس کے ساتھ رہنے سے، or use a VPN سروس، یا پھر وہ VPN سروس استعمال کر رہے تھے. It may be recalled، یاد ہو سکتا ہے کہ یاد ہو، that the X ban came in the midst of raging controversy، کہ ایکس کا بین کا جو معاملہ تھا یہ ایک ریجنگ کنٹروورسی کے درمیان آیا، یعنی ایک انتہائی بڑے تضاد کے درمیان. یہ تضاد سے مراد جو ہے نا وہ راولپنڈی کا جو کمشنر تھا اس کے بیان کے درمیان. over the widespread manipulation، یہ بڑے پیمانے پر ہیرا پھیری ہوئی آف الیکشن رزلٹ، الیکشن کے نتائج کی، رائٹ آفٹر سینئر بیوروکریٹ، اور بالکل اس کے بعد، یعنی کہ ایک سینئر جو بیوروکریٹ تھا، ہیڈ ایشوڈ اے ڈیمنگ پبلک کنفیشن، اس نے اقبال جرم کیا عوام کے سامنے، آف ہز اون کمپلسٹی ان دی سیم، اس شریک جرم میں ہونے کا. دی correlation of these events، ان واقعات کا ہم آہنگ ہونا was seen in the broader context of the ongoing campaign، یہ اس جاری مہم کے تناظر میں دیکھا جائے وسیع پیمانے پر، تو ٹو کیپ میس میڈیا ان لائن اینڈ انڈر کنٹرول، کہ یہ تھا سب کچھ جو تھا میڈیا کو لائن میں اور کنٹرول میں رکھنے کا تھا. would give anyone ample cause، تو پھر کوئی بھی ایک بڑھا چڑھا کر وجہ دے سکتا تھا to doubt the government's rather convenient national interest justification، کہ گورنمنٹ کی جو یہ قومی تحفظ کی جو توجیہ ہے، اس کو قانونی جو توجیہ ہے اس کی، اسے جو ہے نا شک سے دیکھا جائے گا. As far as the government's complaint regarding X's refusal to open a local office is concerned، جہاں تک حکومت کی ایکس کے انکار کے متعلق جو شکایت ہے کہ اس نے یہاں پہ اپنا مقامی دفتر کھولنے سے، it should realize، یہ بات جان لیجئے،
that global tech companies are very aware of markets کہ جو گلوبل ٹیک کمپنیز ہوتی ہیں یہ اپنی مارکیٹ کے متعلق بہت زیادہ محتاط ہوتی ہیں ویئر دا ریگولیشنز آر اپیک جہاں پر ضابطے واضح نہ ہوں یا دھندلے ہوں اینڈ سبجیکٹ ٹو آفیشیل ومز اور سرکاری خواہشات کے مطابق ہوں نو کمپنی ول وانٹ ٹو موو ٹو اے کنٹری کوئی کمپنی ایسے ملک میں نہیں جانا چاہے گی where the state can quietly shut down a major global service without justification or due process کہ جہاں پر ایک ریاست خاموشی سے ایک بڑے گلوبل سروس کو بند کر دیتی ہے بغیر کسی توجیہ کے یا اس کے حسابی قانونی یا حسابی تقاضے کو مکمل کیے بغیر our decision makers should realize the harm they are causing ہمارے جو فیصلہ کرنے والے ہیں یا فیصلہ ساز ہیں انہیں یہ جاننا ہوگا کہ وہ نقصان پہنچا رہے ہیں یا وہ جو نقصان ہو رہا ہے اس کا سبب وہ بن رہے ہیں